बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, नमक हराम बाज नहीं आए। एक बार फिर पाकिस्तान के अहम तरीन शहरों पर किया है ड्रोन हमला। 11 ड्रोन्स नाज़रीन पाकिस्तान की जानिब भेजे गए और जिनको पाकिस्तान की जानिब से तबाह किया गया है। इसकी तमाम तरह डिटेल, जबकि दूसरी तरफ पाकिस्तान के जंगी तैयारों ने एक बार फिर परवाजें भर ली हैं। अफगानिस्तान के अंदर दहशत गर्दों के बड़े नेटवर्क्स का इंकशाफ सामने आया और नाज़रीन, अफगानिस्तान के तुलो टीवी ने जो पाकिस्तानी स्ट्राइक में जख्मी होने वाले सो कॉल्ड जो हॉस्पिटल्स के मरीज हैं उनकी तस्वीर जारी की हैं, जिसके बाद गर्दन पे बना हुआ एक मरीज का टैटू जो है उसने पूरी कहानी खोल कर रख दी है। इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, मशरिक़ वुस्ता की कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, ये आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान की जानिब से अफगानिस्तान के अंदर दहशत गर्दों के ठिकानों को निशाना बनाया जा रहा है और एक तरफ चाइना के साथ इन्होंने रब्ता किया था, मैंने आपको कल बताया था अमीर मुत्तकी खान ने, और ईरान का जो चाइना का जो वफ्द है वो पाकिस्तान में मौजूद था। तो इस दौरान ही इन्होंने पाकिस्तान के ऊपर ये ड्रोन स्ट्राइक करवाई। नो डाउट कि ये ड्रोन जो है वो पाकिस्तान के अंदर से ही हमला करते हैं, क्योंकि इतनी लंबी रेंज के ड्रोन इनके पास मौजूद नहीं है फिलहाल। और इस वक्त जो ये ड्रोन्स हैं इनको कामकाजी ड्रोन्स में तब्दील किया जाता है। अभी कल रात पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के अंदर अहम तरीन टारगेट्स हैं जिनको हिट किया, जहाँ पे ये ड्रोन असम्बलिंग वर्कशॉप्स थी, जहाँ पे मुख्तलिफ़ किस्म के जो कंपोनेंट्स हैं वो आए हुए थे, जैसे मुख्तलिफ़ किस्म के जो पार्ट्स हैं इंडिया से, इसराइल से, और उनको वहाँ पे जो है वो असम्बल किया जाता था और इनको जो है वो धमाका खेज मवाद से लाद के पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल किया जाना था। तो उनको तबाह किया गया है। उन 4 फैक्ट्रियों को निगरहार के अंदर और 2 फैक्ट्रियाँ जो हैं वो काबुल के अंदर तबाह की गई। तो नाज़रीन, एक तरफ तो मामलात जब ये तरले मिन्नतें करते हैं तो चाइना ने भी कहा चलो ठीक है पाकिस्तान से बात करते हैं। तो अभी पाकिस्तान जो है वो पाकिस्तान जो वफ्द है चाइना का वो पाकिस्तान पहुंचा ही है। तो मुल्ला याकूब ने पाकिस्तान को धमकी दे दी, पाकिस्तान ने फिर उस रात इनको ठोक दिया। अब जब दोबारा चाइना ने बातचीत शुरू की है तो इन्होंने पाकिस्तान के ऊपर फिर ड्रोन अटैक करने की कोशिश की। नाज़रीन, पाकिस्तान ने जो एंटी ड्रोन गन नई इंट्रोड्यूस करवाई है उसके जरिए 11 ड्रोन जो है उनको फिजा के अंदर ही बिल्कुल आउट ऑफ सर्विस करके तबाह कर दिया। और ये वो नई गन्स हैं पाकिस्तान की जिनको पाकिस्तान अजरबैजान को भी दे चुका है, सूडान को भी, और इसके बाद सऊदी अरब को भी पाकिस्तान ये गन्स बेच चुका है। तो टेस्टेड इन वॉर हैं, इनका पाकिस्तान ने बड़ा कामयाब एक्सपेरिमेंट भी किया और अब ये जो 11 ड्रोन तबाह हुए हैं ये पाकिस्तान के ऊपर हमला करने के लिए अफगानियों की जानिब से भेजे गए। तो नाज़रीन, अफगान तालिबान जैसी मामलात कुछ बेहतरी की जानिब बढ़ने लगते हैं तो इनको शायद कोई कीड़ा तंग करता है कि ये इस तरह का कोई बयान दे देते हैं, जैसे मुल्ला याकूब ने कहा कि हम इस्लामाबाद को हिट करेंगे। तो जब धमकी के ऊपर पाकिस्तान का ये रद्द-ए-अमल है तो आप सोचें कि जब 11 ड्रोन से पाकिस्तान को आप हिट करने की कोशिश करेंगे तो आपका पाकिस्तान हशर क्या करेगा। तो नाज़रीन, पाकिस्तानी कैपेबिलिटी पता होने के बावजूद अगर ये पंगा ले रहे हैं तो उसका मतलब समझ लीजिए कि पीछे कुछ ना कुछ है। अभी कल इन्होंने पहले कहा जी कि हॉस्पिटल के ऊपर अटैक हुआ है, फिर इन्होंने कहा जी कि मंशियात के जो इलाज जिनका हो रहा था उस हॉस्पिटल के ऊपर, फिर इन्होंने कुछ और स्टेटमेंट दी। अब अफगान तालिबान कर क्या रहे हैं, अपने आप को मजलूम साबित करने के लिए जहां पे पाकिस्तान स्ट्राइक करते हैं तो उसके नज़दीक किसी रिहायशी इमारतों को ये निशाना बना देते हैं और फिर ये वाबेला शुरू कर देती है कि पाकिस्तान ने हमारी सिविलियन इमारतों को निशाना बना के लोगों को मारा है। अब नाज़रीन, टोलो न्यूज़ जो है उसने एक तस्वीर जारी की है जिसमें उन हॉस्पिटल्स के अंदर जख्मी होने वालों की तस्वीरें। तो अब आपको पता चलेगा कि ये हॉस्पिटल नहीं थे बल्कि दहशतगर्दी के गढ़ थे। ये तो मसाजिद को नहीं जालिम लोग छोड़ते, मसाजिद के अंदर धमाका खेज मवाद और बारूद रखा होता है इन्होंने। और नाज़रीन, पाकिस्तान ने जब अटैक किया था तो उस वक्त एक के बाद एक धमाके जो हैं वो उस पाकिस्तानी हमले के बाद हुए थे, जो बेसिकली वहाँ पे जो एमुनिशन डिपो थे, जो असलहा और गोला बारूद रखा हुआ था, उसके अंदर होने वाले धमाके थे जो बाद में होते रहे। और नाज़रीन, जो तस्वीर जारी की गई है उसमें देखा जा सकता है कि एक शख्स जो है उसके गर्दन के ऊपर, यानी जो मरीज पड़ा हुआ है जिसके बारे में कि ये मंशियात का आदि और इनका इलाज हो रहा है, तो गर्दन के ऊपर टैटू बना हुआ है नासिर, उस टैटू के ऊपर सितारा बना हुआ है, यानी कि जो स्टार ऑफ डेविड इसके इसराइल के झंडे के ऊपर होता है वो उसकी गर्दन के ऊपर साफ नजर आ रहा है। तो अब आपको कहानी का पता चल गया होगा कि असल में
کون مارے جاتے ہیں ان حملوں کے اندر اور کتنی بڑی تعداد میں یہ افغانستان کے اندر موجود ہیں پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے۔ تو بھارت کے بھی بڑی تعداد میں مورے اس میں مارے گئے، بھارتی خفیہ ایجنسی را سے تعلق رکھنے والے مارے گئے۔ تو اب آپ کو کہانی کی سمجھ آ جانی چاہیے کہ یہ جو مظلومیت کا کارڈ کھیل رہے ہیں اصل میں اس کے پیچھے حقائق کیا ہے۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر کے بارے میں بتائے کہ اس وقت جو پاکستان کی جانب سے افغانستان کو بالکل واضح طور پہ پیغام بھی دیا گیا تھا، پہلے بھی پاکستان نے کہا تھا کہ جی ٹھیک ہے، اگر آپ ہمارے دہشت گردوں کو، پاکستان کے جو بھاگے ہوئے دہشت گرد ہیں وہ پاکستان کے حوالے کرتے ہیں تو ہم آپ کے ساتھ کوئی جنگ نہیں چاہتے، لیکن انہوں نے کہا جی کہ ہم تو ان کو دہشت گرد مانتے نہیں، یہ پاکستان کا اپنا معاملہ ہے کہ انہیں دہشت گرد مانتے ہیں، ہم تو انہیں دہشت گرد ہی نہیں مانتے۔ تو جب آپ یہ کہیں گے تو پھر پاکستان رعایت نہیں کرے گا۔ دوسری طرف ناظرین جو کل رات حملہ ہوا تو اس حملے میں بہت زیادہ نقصان ہوا ہے، وزارت دفاع کی بلڈنگ اڑائی گئی تھی اور 6 جو ہیں وہ ڈرون بنانے والی فیکٹریاں ہیں ان کو تباہ کیا گیا تھا۔ تو یہ ایک بہت بڑی کامیابی کنسیڈر کی جا رہی۔ دوسری جانب ناظرین مشرق وسطیٰ کے اندر امریکہ اور ایران اور اسرائیل کے درمیان جو جنگ ہے وہ دن بدن شدت اختیار کرتی جا رہی ہے، معاملات بڑے آؤٹ آف کنٹرول ہو رہے ہیں۔ صورتحال ناظرین اس وقت یہ ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز مکمل طور پہ بند ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ امریکی صدر نے کہا جی کہ ایران ہم سے رابطہ کر رہا ہے جنگ بندی کے لیے، تو انہوں نے کہا ہے کہ جنگ بندی وہ کرتے ہیں، یہ جنگ بندی کی ریکویسٹ وہ کرتے ہیں جو کہ اپنی قوم کا تحفظ نہ کر سکتے ہوں۔ تو ہم اپنی قوم کا تحفظ بھی کرنا جانتے ہیں، ہم اپنے حدود کا بھی تحفظ کرنا جانتے ہیں، تو ہم نے قطعاً اس طرح کی کوئی بھی سٹیٹمنٹ نہیں دی کہ نہ ہی ہم نے ان سے کوئی رابطہ کیا ہے کہ ہم جنگ بندی کرنا چاہتے ہیں۔ ہم آخری گولی تک لڑیں گے اور جب ہم ان کے ساتھ جنگ کریں گے اور ان کو شکست سے دوچار کریں گے تو ہم اس جنگ کا تاوان وصول کریں گے امریکہ سے۔ تو ناظرین یہ ایک بڑی سٹیٹمنٹ ہے ایران کی لیڈرشپ کی جانب سے۔ اس وقت امریکہ کوشش یہ کر رہا ہے کہ کسی طریقے سے کچھ اتحادیوں کو ملا کے اسٹریٹ آف ہارمز کو کھلوانے کی جانب بڑھے، لیکن وہاں پہ کوئی بھی موت کا خطرہ مول نہیں لینا چاہتا، کیونکہ ایران کی جانب سے جو کی جانے والی تیاریاں ہیں وہ ناظرین واضح طور پہ بتا رہی ہیں کہ ایران نے اسٹریٹ آف ہارمز کو ایک بہت لمبے عرصے تک بند رکھنا ہے۔ اب ناظرین جو امریکہ کی تیل کمپنیاں ہیں انہوں نے بھی خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات میں انہوں نے کہا ہے کہ اگر یہ صورتحال رہی کہ $100 فی بیرل تک تیل چلا گیا تو اگر یہ مزید بند رہا تو معاملات بڑے خراب ہوں گے اور عالمی سطح پہ توانائی کا بحران پیدا ہو جائے گا، لہٰذا اس کو فوری طور پر جنگ کو ختم کرنے کی ضرورت ہے تاکہ اسٹریٹ آف ہارمز کھلے اور ایران جو ہے وہ تمام تقریباً 1000 سے زیادہ ناظرین اس وقت 1200 کے قریب جہاز ہیں جو کہ تیل سے لدے ہوئے اسٹریٹ آف ہارمز کے اندر ایرانی جو پرمیشن ہے اس کا انتظار کریں، اور امریکہ اپنے اتحادیوں کو قائل کرنے میں ناکام رہا ہے۔ کوئی بھی ملک امریکہ کے لیے اپنا جو ہے وہ سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ وہ سارے کے سارے ممالک جو ہیں وہ صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایران کے ساتھ بات چیت کریں گے، اور ایران کہہ رہا ہے کہ سارا تیل یوان کے اندر خریدو، ڈالر میں نہیں، تو آپ کو ہم جانے کی پرمیشن دیں گے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔